साहब, मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक मशरिक़ वुस्ता जंग खत्म होने के बायस आलमी मंडी में तेल की कीमतें कम हो गई हैं, जबकि पाकिस्तान में पेट्रोल 8.36 और डीजल 10.39 रुपए फी लीटर महंगा हो गया है। घरेलू सार्फिन के लिए गैस फिक्स चार्जेस में 50% तक इजाफा। दूसरी तरफ वज़ीर आज़म ने बिजली के बिलों में 35 रुपए PTV फीस खत्म करने का ऐलान भी कर दिया है। बड़े ड्रामे हैं भाई, ये नौटंकियां चलती फिरती। सच्ची बात है, PTV मेरा तो रोमांस रहा है जब हम बच्चे थे, जब ये है यूब खान के ज़माने में मेरा ख्याल है। उस वक्त तो इसकी नशरियात भी 9 बजे बंद, दो फलाना टमखाना, पता नहीं क्या क्या होता था। लेकिन डार्लिंग ऑफ द नेशन, मतलब जिन लोगों के पास उस ज़माने में TV कम घरों में होते थे, तो पता नहीं 9 बजे ही बंद हो जाता था, कोई इस तरह की बातें थीं। तो PTV पे ये बेशर्मी और बेहयाई से भी अगला कोई काम था। मैं तो PTV नहीं देखता कभी, ना मेरे जानने वालों में से कोई देखता है। 35 रुपए, अच्छा हूँ 35 रुपए ख़त्म कर देती है फीस, ठीक है। ये माली फाशी सदके जामा ख्वाजा आसिफ, कमाल की कभी कभी ये बंदा बात करता है। हातम ताई की कब्र पे फ्लाइंग के कुमारी है, PTV के 35 छोड़ दिए हैं, बाकी महीने भर की इस बचत से आधा किलो आलू या कोई आधा किलो दाल या कोई आटा, पता नहीं क्या है। अच्छा, ये 5 महीने के बाद 1 किलो चीनी से खरीदी जा सकती है। वाह, सदके जामा तोड़े अरबा खरबा दे। 12 महीने की बचत से 1 किलो ये जो ये ब्रायलर वगैरह, 24 महीने की बचत से बछड़े का बड़ा गोश्त 1 किलो, सोचो और मजे लो। अच्छा, जिस तरह गुज़श्ता कई रोज से बिजली के बिलों और पेट्रोल की कीमतों को लेके वो अपनी हुकूमत पे ताबड़तोड़ तबर्रे कर रहे हैं, मुझे लग रहा है कि नून लीगियों को भी कोई मतलब उनको अक्ल, फहम, शऊर को ज़मीर जो है वो खराटे लेते लेते कम से कम खराटे लेने बंद कर दी है उसने। ये जो डॉक्टर शमा जुनेजो और नून लीगी वकील मियाँ दाऊद कह रहे हैं, ये इंतहा है, लेकिन पता नहीं लोगों पे कब आएगी। मैं तो कहता हूं इन पे इतना जुल्म हो कि मुर्दे भी उठ खड़े, कब्रें फाड़ के निकल आए बाहर, अदरवाइज ये रुकना नहीं। बड़ी तरक्की कर रहे हैं, बड़ा यूं हो रहा है, बड़ा वो हो रहा है, और पता नहीं दुनिया की रिपोर्ट्स कुछ और कह रही हैं। बाजार में जाओ वो कुछ और कह रहा है। इनकी बातें सुनो, इनके सूट बूट देखो, खुदा की कसम कराहत आती है, गुस्सा आता है, बस नहीं चलता। एक एटम बॉम्ब मेरे पास हो ना, या मैं इजाद कर सकता हूं, मैं तो नखिद आदमी हूं। इनका एक ही इलाज है, ये बड़े यहां जमहूरिये फिरते हैं इस मुल्क में, जमहूरिये। तो क्या दिया है इसने तुम्हें? जब तक अवाम को आप एक खास लेवल तक नहीं लाते जहां उनको स्याह और सफेद, गलत और सही, नेक और बद की तमीज, और वो उसको एक्सरसाइज करने के भी काबिल हो, तो फजूल काम है। ललचा के, डरा के, धमका के तेरा पुत्र वो कांस्टेबल करा देंगे फलाना, ये धंधा है, ये टोटल पॉलिटिक्स है। आप चलो आगे चलो, ठीक है। एक से एक बढ़ के रोना है, मातम है, बिल्कुल ठीक। महीना नहीं, देखो मुसलमानों में एक माह आता है मुहर्रम का, इधर 77 साल मुहर्रम मुसलसल है, याद रखो। पानी वासा खुद कहता है कि इसमें आर्सेनिक है और फलां है और टमका है। चलो सही। अच्छा साहब, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि 500 अरब की सालाना बिजली चोरी होती है, खपत कम और ज्यादा बिजली चैलेंज है। अच्छा, चोरी मैं रोकनी है कि मरियम नवाज की गल नहीं कर रहा, मैं मरियम जफर की गल कर रहा। आपने रोकनी है, मैंने ये जो बाइंड द कैमरा बैठे हैं इन्होंने रोकनी है। इंज करो, फारूक साहब दे जिम्मे ला दो। कोई शर्म हद होती है किसी बात की, यानी क्या इत्तला क्या दे रहे हैं? 500 अरब की सालाना चोरी ये कौन करता है?
یہ دیکھو یہ جو ماڑے موٹے غریب غربے یہ اگر کو کنڈے کنڈے پاپ پولندے ان کی کوئی اوقات نہیں, ان کے پائی بال ہیں, ان کے ڈونرز ہوتے ہیں, ان کو روکڑے دیتے ہیں. یہ مطلب وہ ایک گھر اگر کوئی چاند کو پتہ نہیں کیا وہ ہوتے یونٹس وغیرہ کی کر لیتا ہوگا تو گھروں کو اتنا لگا لو. یہ دیکھو جو لوگ ان کو کروڑوں روپیہ بھتا دیتے ہیں, جگہ دیتے ہیں, ان کو یہ پروٹیکشن دیتے ہیں, تو پروٹیکشن میں سے ایک میجر پروٹیکشن تو یہی ہے. اور اچھا پہلی بات, حکمرانوں کی ملی بھگت اور آشیرواد کے بغیر اتنی بڑی واردات ممکن ہی نہیں, اور اگر اس کے باوجود ہو رہی ہے تھوڑی سی بھی اہمیت ہو ریزائن کر دو, ختم. میں اپنا کام نہیں کر پا رہا, اچھا نہیں ہوتا کسی بھی وجہ سے, اللہ نہ کرے. if my health doesn't allow me, تو میں اگر اتنا اس پہ فوکس نہیں کر سکتا, کام نہیں کر سکتا, یہ نہیں کر سکتا, وہ نہیں کر سکتا, تو اس کا ایک گریسفل طریقہ ہے بندہ کہے جی کہ بس آئی وانٹ ٹو ریٹائر. کتنی ڈٹائی سے 500 ارب کی ڈکیتی چوری کا پلساں بھی رکھی ہوئی نے, تو پتہ نہیں کی ہے نہ کوئی, وہ ساریاں عوام لئی نے, تھانے نیلامی کے لیے رکھے ہوئے ہیں. تو اچھا یہ روکنی کس نے ہے مجھے یہ بتاؤ. اور ایک بات یاد رکھنا, آج تک میں نے کسی سیاستدان کے منہ سے نہیں سنا, اور غیر سیاستدان کے منہ, ہر بندہ ایک بات رو رہا ہے, چونکہ پیٹ کی بات ہے, بھوک لگ دی ہے نا, تو وہ تو جانور نوں بھی پتہ لگ جاتا ہے کہ اقتصادی تباہی ہو گئی میری. یاد رکھنا, اس ملک میں ایک آدمی بتاؤ جو یہ کہے, جو میں کب سے کہہ رہا ہوں کہ ہماری اقتصادی تباہی سنبھالی جا سکتی ہے, لیکن اخلاقی جو ہماری اجتماعی اخلاقی تباہی ہے, خدا کی قسم اس کو سنبھالا نہ گیا تو پھر پوری دنیا کی فوجیں لا کے مجھے دکھانا یہ ٹھیک ہو جائیں گی, یہ دمیں پھر سیدھی نہیں ہونی. پاکستان کا سب سے بڑا المیہ اس کی اجتماعی اخلاقی تباہی ہے, ورنہ بندہ یہ اس طرح کی بات کرتا ہے. باقی چھوڑو فارم 47 یہ وہ گولی مارو, بندہ یہ بات کرتا ہے, وہ بندوبست کرتا ہے, یا اس کے ساتھ فٹ نوٹ لگاتا ہے کہ 500 ارب کی ہے, میں دیکھتا ہوں کیسے ہوتی ہے. پہلے سال ٹارگٹ آ گیا اس کو 250 پہ لاؤ. میں یہ نہیں کہتا رہتا رات کوئی جادو کی چھڑی ہے کسی کے پاس, نہیں, اور تم لوگوں نے یہاں تک پہنچایا ہے, اس کا کرو کچھ. لیکن دیکھو بات سنو, یہ جو مہنگائی ہوتی ہے اس سے تباہی مچتی ہے, لیکن اگر اجتماعی اخلاقی تباہی, اس سے پھر بچتا کوئی نہیں. یہ یاد رکھنا, وہ کاؤنٹیبل ہے ہی کوئی نہیں. وہ 500 ارب یار, انہاں دیاں دیہڑیاں ارباں لگتی ہیں, انہوں نہیں اندازہ ہوتا کہ عام آدمی کی سوچتا ہے. وہ میں پچھلے دنوں کسی کا پڑھ رہا تھا, پڑھ نہیں ٹی وی پہ دیکھ رہا تھا, نیب نے بلایا, انہیں ہنس کے دکھاتا ہے 1 خرب تو پتہ نہیں 40 ارب. نیب نے بلایا, انہیں ہنس کے کہتا کہ نہیں ٹائم نہیں ہے گا, وہ باہر شفٹ ہو چکا ہے. اچھا تاوان دے رہے ہیں بھوکے ننگے جانور, میں کہوں گا میں یہ لبرٹی اس لیے لے رہا ہوں کہ میں آئی ایم ون آف دیم. میں بھی تو پھونکی جا رہے ہیں نا, میری عمر کو 20 24 25 26 سال 28 سال ہوں, تو پتہ نہیں شاید نہیں, بس ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, ڈیزرو کرتے ہیں, ان کے ساتھ جو ہو رہا ہے بس یہی کچھ ہونا چاہیے.